बांध दिए गए। उन फरिश्तों को करबला में क्यों नहीं भेजा? उन फरिश्तों को बाजार कूफा में क्यों नहीं भेजा? उन फरिश्तों को बाजार शाम में क्यों नहीं भेजा? लोगों के अकीदों को कमज़ोर किया। ये प्लान था यजीद का। हुसैन का प्लान क्या था? स्ट्रेटजी देखो, एक इमाम की और निज़ाम तागूत की। यहाँ से मोमिन अपने ईमान को मजबूत करें, कहीं मुसीबतें परेशानियां तुम्हें कमज़ोर न कर दें। कहीं वो सोच जो यजीद की थी कि आज लोग बेदीन क्यों बन रहे हैं, क्योंकि अल्लाह पे भरोसा ख़त्म हो गया। वो ईमान और यकीन मंजिल कामिल जो मौला हुसैन के पास थी वो हमारे वजूद से ख़त्म होता जा रहा है, क्योंकि जुल्म इतना बढ़ता जा रहा है। ये अलाइम ज़ुहूर में से कि मौला के ज़हूर से पहले इतना जुल्म, इतनी बेदीनी, इतनी तंगी लोगों के अंदर लाई जाएगी कि बंदा बोलेगा अगर कोई खुदा होता तो हमारी मदद करता। क्यों हमारा ईमान मोजिज़ों पे मजबूत हो जाता है? क्यों हल्का हल्का मोजिज़ा हर घर में होता है? तो मोमिन बोलता है मौलाना फलां घर में मोजिज़ा हो गया। भाई अगर मोजिज़ा न होता तो क्या तुझे हुसैन पे यकीन नहीं था? अगर मोजिज़ा न होता क्या तुझे मौला अली पे यकीन नहीं था? ईमान इसी तरह कमज़ोर करता है शैतान। यही सोच यजीद इब्ने मुआविया की कि इतना जुल्म करवा दे रसूल पे कि लोगों के जहनों के अकीदे कमज़ोर हो जाएं। कोई खुदा नहीं। 50 साल तो गुजरे हैं ना, कोई 1000 साल का फासला तो नहीं। जब हमारे मोमिनों के गले काटे जा रहे थे वहां पर भी आवाजें उठी थी अगर कोई इमाम ज़माना होता। क्यों नहीं हमारी मदद करते मौला? यहाँ पे फिक्र हुसैन को सोचो कि मौला हुसैन की फिक्र क्या थी, हुसैन इब्ने अली की स्ट्रेटजी क्या थी। वही स्ट्रेटजी जो अंबिया की। पहला सवाल, खुदा मदद कब करता है? जरा कुरान उठाओ। इब्राहिम की मदद कब की? मूसा की मदद कब की? ईसा की मदद कब की? अल्लाह की एक सुन्नत है और खुदा की सुन्नत कभी बदलती नहीं है। वो वैसे मदद करता है जैसे अंबिया की मदद की, औलिया की मदद की, वैसे ही खुदा इमाम हुसैन की मदद करेगा। किस तरह मदद की अल्लाह ने इब्राहिम की? जरा कुरान तो पढ़। पूरी आग भड़काई गई, इतनी ज्यादा आग थी कि इब्राहिम को फेंकने में भी उनको तकलीफ हो रही थी। अब कहा करें तो क्या करें? शैतान ने मशवरा दिया कि मंजनीक बनाओ, उस मंजनीक में अल्लाह के नबी को डालो और मंजनीक के जरिए इब्राहिम को आग में फेंका जा रहा है। मैं कहूं परवरदिगारा तूने सिंध में इतनी बारिश बरसा दी, इसका एक हिस्सा इब्राहिम की आग पे बरसा देते, दुश्मन की लकड़ियों को गीला कर देते, ना आग लगती, ना आग भड़कती, ना तेरा नबी उस आग में गिरता। अल्लाह की आवाज आई, नहीं, वो अपनी स्ट्रेटजी करता है, मैं अपनी स्ट्रेटजी करता हूं। उसूल खुदा है, खुदा दुश्मन को पूरी छूट देता है। अल्लाह की आवाज आएगी, आए फिरऔन, आए निमरूद, तू जितना जोर लगा सकता है लगा ले। यजीद तू कितना जुल्म करेगा, जितना तेरे बस में है ना तू जुल्म कर ले, जितना तू कर सकता है, जितनी तेरी ताकत है, जितना तेरा दम है। ये सियासतदान समझते हम चोरी करेंगे, पकड़ नहीं, अल्लाह छूट दे रहा है। तू जितना कर सकता है कर, फिर मेरा वार एक ही होता है। कि अल्लाह की बड़ी अजीब स्ट्रेटजी, खर्चा दुश्मन से करवाता है, खर्चा दुश्मन से करवाता है, एनर्जी दुश्मन की लगवाता है, लश्कर दुश्मन का जमा करवाता है। बिल्कुल ऐसे है कि नून लीग जलसा करे, नारा खान का लग जाए, मेहनत में पानी फिर गया ना। कई लोग हैं ना, यानी मेहनत करते हैं, खर्चा होता है, पूरी गेम उनकी क्या हो जाती है, उलट जाती है। इराक अमेरिका ने आजाद करवाया, दिया किसके हाथों में? शियों के हाथों में। खर्चा उसका था, फायदा कौन ले रहा है? शिया ले रहे हैं। यमन में खर्चा उन्होंने किया, फायदा हमने लिया। शाम में खर्चा उन्होंने किया, फायदा हमने लिया। 2% भी शिया नहीं शाम में। आज शाम आपके हाथ में, यमन आपके हाथ में। अल्लाह कहते हैं खर्चा वो उसको करने दो, फायदा कौन लेगा? तू लेगा। का दुश्मन एनर्जी करे। निमरूद ने आग जमा की, कितनी मेहनत लगी उनको, यानी आप तसव्वुर तो करें, इतनी आग थी कि इब्राहिम को फेंका नहीं जा रहा था। मंजनीक बनाई, फासलों से इब्राहिम को डाला और मंजनीक के जरिए इब्राहिम को फेंका। ये भी नहीं कि खुदा बारिश का एक कतरा बसाता, अल्लाह का ये काम नहीं है। आग बुझा देता नहीं, आंधी लाता आग बुझ जाती नहीं, तेज हवाएं चलाता नहीं, मैदान को बना दिया का तू आग चला, हवा भी नहीं लाऊंगा, बारिश भी नहीं बरसाऊंगा। और ये भी नहीं कि इब्राहिम को बचाने के लिए आग को बुझा दे, का नहीं,
اور جب ابراہیم کو، اب یہاں پہ دو کیریکٹر ہیں، دشمن کا کیریکٹر پوری انرجی کر کے ولی خدا کو مارنا چاہتا ہے، اللہ کا کیریکٹر صبر کر کے دیکھتا رہا، ابراہیم کا کیریکٹر جسے آگ میں پھینکا جا رہا ہے وہ ایک لمحے کے لیے بھی اللہ کی مدد کا منتظر نہ رہا۔ یہی سوچ امام حسین کی ہے۔ مولا حسین کے ذہن میں ایک منٹ کے لیے بھی یہ نہیں آیا کہ خدا میری مدد کرے گا، کہ حسین تو وہ کر جو تیرا کام ہے، میں وہ کروں گا جو میرا کام ہے۔ یا علی، جب جبرائیل نے کہا ابراہیم، اللہم صلی علی محمد وعلی ابراہیم بولوں خدا کو کہ تیری مدد کرے، یہ نبی خدا ہے، یہ ابو الانبیاء، یہ ابو الائمہ، یہ جد حسن و حسین ہے۔ کہ جبرائیل جب تجھے پتا ہے میں آگ میں گر رہا ہوں، کیا میرے رب کو نہیں پتا؟ تو مدد مانگنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر اسے جلنا پسند تو ابراہیم کو جلنا پسند، اگر وہ بچانے پہ آئے بچا سکتا ہے، ابراہیم بچنے پہ راضی، ابراہیم اس کی رضا پہ راضی ہے۔ یہی جملہ کربلا میں حسین نے کہا کہ رضن برضا و تسلیما لامرے، اے خدا بس تو دیکھتا جا، اگر تو راضی ہے تو حسین بھی قدموں کو بڑھاتا جائے گا۔ ایک لمحے کے لیے حسین ابن علی مدد خدا کا منتظر نہیں تھے، کیونکہ حسین قرآنی اصولوں پہ چل رہے تھے کہ ان اللہ مع الصابرین، خدا کن کا ساتھ دیتا ہے؟ جو مصیبتوں میں صبر کرتے ہیں۔ اس اصول قرآنی پہ مولا حسین کو یقین تھا، لیکن خدا نے ابراہیم کو کیسے بچایا؟ جیسے آب نمرود میں ابراہیم کو پھینکا گیا تو آواز آئی یا نارو کونی بردن وسلاما، آگ کو بجھایا نہیں کہ تیری گرمی بھی گرمی رہے لیکن ابراہیم کو نہ جلانا۔ اب لشکر دشمن کا لگا ہوا، مجمع پورا دیکھ رہا ہے، آگ جل رہی ہے، جو کر سکتا تھا نمرود نے کیا، لیکن اسی آگ سے جب صحیح سالم ابراہیم باہر نکلے پورا لشکر پریشان ہو گیا۔ محنت اس نے کی، کتنا کام کرتا حضرت ابراہیم یہ پورا مجمع جمع کرنے میں، مجمع دشمن نے لگایا، نعرے ابراہیم کے لگ گئے۔ یہ خدا کا کام ہے، کام دشمن انرجی لگاتا ہے، آخر میں فتح کس کی ہوتی ہے؟ کہ کبھی گھبرایا نہ کرو، اتنے شیعہ مر گئے اتنے شیعہ مر گئے، جو کرنا ہے ان کو کرنے دو، جتنا زور لگتا ہے لگنے دو۔ کبھی کہا ان کی مجلس میں جانا بدعت ہے، کبھی کہا ان کا نیاز کھانا حرام ہے، کبھی کالم کے نیچے سے گزرو گے نکاح باطل ہے۔ نقصان ہمارا نہیں کر رہے تھے، اپنوں کے نکاح باطل کر رہے تھے۔ فائدہ پھر بھی مولوی کا ہو رہا تھا نا، ان کے مولوی کا، ہمارا تو کوئی فائدہ تھا بھی نہیں۔ یعنی نقصان وہ اپنا کر رہے ہیں، انرجی لگا لگا کر آج وہ ساری چپیڑیں ان کے چہرے پر پڑ رہی ہیں۔ جب ان کی نسلیں، ان کے بڈھے بول رہے ہیں کہ پوری زندگی تو نے ہمارے نکاح باطل کی، آج پتا چلا نکاح باطل تھا ہی نہیں، پوری زندگی تم نے ہمیں جھوٹ بولا، آج میڈیا سے ثابت ہو گیا، شیعوں کی مجلسوں سے ثابت ہو گیا، ان کی مجلسوں میں ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ باطل کتنا ابھرے گا، بالآخر حق ابھر کے واپس آ جاتا ہے۔ تو خدا کی ایک اسٹریٹجی ہے، وہ ان دی اینڈ ایک ایسا کام کرتا ہے کہ دشمن کی ساری محنت پہ پانی پھیر دیتا ہے۔ پہلے دشمن کے چہرے کو ظاہر کرتا ہے کہ دیکھ تیرا دشمن کیسا تھا، واللہ اگر کربلا نہ ہوتی نا، بنی امیہ کا چہرہ لوگوں پہ ظاہر نہ ہوتا۔ آج بھی لوگ یزید کے قصیدے پڑھ رہے ہیں، اب تصور کرو یزید اگر اپنی یزیدیت نہ کرتا، وہ مسلمانوں کا کوئی 5واں یا 6واں خلیفہ بھی بن جاتا، یہ عقیدہ ان کا ہو جاتا۔ امام حسین اس کے چہرے کو ظاہر